हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन फ़र्ज रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं एक मरतबा किसी तामीरी काम के लिए मज़दूर की ज़रूरत पड़ी। मैं बाजार आया और किसी ऐसे मज़दूर को तलाश करने लगा जो मेरी ख्वाहिश के मुताबिक हो। यकायक मेरी नज़र एक नौजवान पर पड़ी जो सबसे आखिर में बैठा हुआ था। चेहरा शराफत और इबादत के नूर से चमक रहा था। इसका जिस्म बहुत ही कमज़ोर था। इसके सामने एक जंबील और रस्सी पड़ी हुई थी। उसने ऊन का जुब्बा पहना हुआ था और एक मोटी चादर का तह बांधा हुआ था। मैं इसके पास आया और पूछा, ए नौजवान, क्या तुम मजदूरी करोगे? कहने लगा, जी हाँ। मैंने पूछा, कितनी उजरत लोगे? तो कहने लगा, एक दिरहम और एक वाक यानी दिरहम का छठा हिस्सा लूंगा। मैंने कहा, ठीक है, मेरे साथ चलो। वो कहने लगा, जैसे ही मौज़न जोर की आज़ान देगा मैं काम छोड़कर नमाज की तैयारी करूंगा और नमाज के बाद दोबारा काम शुरू कर दूंगा। फिर जब असर की आज़ान होगी तो मैं फौरन काम छोड़कर नमाज की तैयारी करूंगा और नमाज के बाद काम करूंगा। तो मैं तुम्हारे साथ चलता हूँ, वरना कोई और मजदूर ढूंढ लो। मैंने कहा, मुझे तुम्हारी ये शर्त मंजूर है। मैं इसे लेकर अपने घर आया और काम की तफसील बता दी। इसने काम के लिए कमर बांधी और अपने काम में मशगूल हो गया और मुझसे कोई बात न की। जब मौज़न ने जोहर की अजान दी तो उसने मुझसे कहा, ए अब्दुल्ला, मौज़न ने अजान दे दी है। मैंने कहा, आप जाइए और नमाज की तैयारी कीजिए। नमाज से फरागत के बाद वो अजीम नौजवान दोबारा अपने काम में मशगूल हो गया और बड़ी दयानतदारी से ऐसा अंदाज में काम करने लगा। असर की आज़ान होते ही इसने मुझसे कहा, ए अब्दुल्ला, मौज़न अजान दे चुका। मैंने कहा, जाइए और नमाज पढ़ लीजिए। नमाज के बाद वो दोबारा काम में मशगूल हो गया और गुरूब आफ्ताब तक काम करता रहा। फिर मैंने उसे तयशुदा उजरत दी और वहाँ से रुखसत हो गया। कुछ दिनों के बाद मुझे दोबारा मजदूर की ज़रूरत पड़ी तो मुझसे मेरी बीवी ने कहा, इसी नौजवान को लेकर आना, क्योंकि उसके अमल से हमें नसीहत हासिल हुई है और वो बहुत दयानतदार है। चुनाचे मैं बाजार गया तो वो मुझे कहीं नजर न आया। मैंने लोगों से इसके मुतालिक पूछा तो वो कहने लगे, क्या आप उसी कमजोर और नहीस नौजवान के बारे में पूछ रहे हैं जो सबसे आखिर में बैठता है? मैंने कहा, जी हाँ, मैं इसी के मुतालिक पूछ रहा हूँ। तो उन्होंने कहा, वो तो सिर्फ हफ्ते के दिन आता है, इसके अलावा किसी दिन काम नहीं करता। ये सुनकर मैं वापस आ गया और हफ्ते का इंतजार करने लगा। फिर बरोज हफ्ता में दोबारा बाजार गया तो मैंने इस पुरकशिश और अजीम नौजवान को उसी जगह मौजूद पाया। मैं उसके पास गया और उससे पूछा, क्या तुम मजदूरी करोगे? इसने कहा, जी हाँ, लेकिन मेरी वही शराइत होंगी जो मैंने पहले बताई थी। मैंने कहा, मुझे मंजूर है, तुम मेरे साथ चलो। वो मेरे साथ मेरे घर आया और मैंने इसे काम की तफसील बता दी। वो बड़ी दयानतदारी से पहले की तरह काम करता रहा और उसने उस दिन कई मजदूरों जितना काम किया। शाम को मैंने उसे तयशुदा उजरत से ज्यादा रकम देना चाहिए तो उसने जायद रकम लेने से इनकार कर दिया और बगैर उजरत लिए ही वहां से जाने लगा। मुझे इस बात से बड़ा रंज हुआ कि वो बगैर उजरत लिए ही जा रहा है। मैंने उसका पीछा किया और बसत आजिज़ी से उजरत दी। इसने जायद रकम वापस कर दी और तयशुदा मजदूरी लेकर वहां से रवाना हो गया। कुछ दिनों के बाद जब हमें दोबारा मजदूर की ज़रूरत पड़ी तो मैं हफ्ते के दिन बाजार गया और इसी नौजवान को तलाश करने लगा, लेकिन वो मुझे कहीं नजर न आया। मैंने इसके मुतालिक पूछा तो लोगों ने बताया कि वो हफ्ते में सिर्फ एक दिन काम करता है और मजदूरी में एक दिरहम और एक वाक उजरत लेता है। वो रोजाना एक वाक अपने इस्तेमाल में लाता है। आज वो बीमार था इसलिए नहीं आया। मैंने पूछा, वो कहाँ रहता है? लोगों ने बताया, फलां मकान में रहता है। मैं वहां पहुंचा तो वो एक बुढ़िया के मकान में मौजूद था। बुढ़िया ने मुझे बताया कि ये कई दिनों से बीमार है। मैं इसके पास पहुंचा तो देखा कि वो सख्त बीमारी में मुब्तला है और ईंटों का तकिया बनाया हुआ है। मैंने उससे पूछा, मेरे भाई, क्या तुम्हारी कोई हाजत है? तो वह कहने लगा, जी हाँ, मुझे तुमसे एक ज़रूरी काम है, क्या तुम इसे पूरा करोगे? मैंने कहा, इंशाअल्लाह मैं तुम्हारा काम ज़रूर पूरा करूँगा। बताओ क्या काम है? इस नौजवान ने कहा, जब मैं मर जाऊं तो ये लोटा और जंबील बेचकर गोरकों
لیے مجھے میرا یہی اون کا جبہ اور چادر کافی ہے، مجھے اسی لباس میں سپرد خاک کر دینا، اور میری جیب میں ایک انگوٹھی ہے، اسے اپنے پاس رکھنا، اور میری تدفین کے بعد اسے امیر المومنین ہارون الرشید کے پاس لے جانا۔ جب ان کی شاہی سواری فلاں دن فلاں مقام سے گزرے تو انہیں کہنا میرے پاس آپ رحمت اللہ علیہ کی ایک امانت ہے، پھر انہیں یہ انگوٹھی دکھا دینا، وہ خود ہی تمہیں اپنے پاس بلا لیں گے، اور اس بات کا خیال رکھنا کہ یہ کام میری تدفین کے بعد ہی کرنا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں تمہاری وصیت پر عمل کروں گا۔ پھر اس عظیم نوجوان کی روح قفس انصری سے پرواز کر گئی۔ مجھے اس کی موت کا بہت دکھ ہوا، بہرحال میں نے اس کی وصیت کے مطابق اس کی کی اور انتظار کرنے لگا کہ خلیفہ ہارون رشید کی سواری کس دن نکلتی ہے۔ جب وہ دن آیا تو میں راستے میں بیٹھ گیا۔ امیر المومنین جاؤ جلال کے عالم میں ہزاروں شاہ سواروں کے ساتھ بڑی شان و شوکت سے چلے آ رہے تھے۔ جب ان کی سواری میرے قریب سے گزری تو میں نے بلند آواز سے کہا اے امیر المومنین، میرے پاس آپ رحمت اللہ علیہ کی ایک امانت ہے۔ پھر میں نے وہ انگوٹھی دکھائی، انہوں نے انگوٹھی دیکھ کر حکم دیا اسے ہمارے مہمان خانے میں لے جاؤ، میں اس سے علیحدگی میں گفتگو کروں گا۔ چنانچہ مجھے محل میں پہنچا دیا گیا۔ جب خلیفہ ہارون الرشید کی واپسی ہوئی تو انہوں نے مجھے اپنے پاس بلایا اور باقی لوگوں کو باہر جانے کا حکم دیا۔ پھر مجھ سے پوچھا تم کون ہو؟ میں نے کہا میرا نام عبداللہ بن فرج ہے۔ انہوں نے کہا تمہارے پاس یہ انگوٹھی کہاں سے آئی؟ میں نے اس عظیم مشان نوجوان کے بارے میں خلیفہ ہارون رشید کو سنا دیا۔ یہ سن کر وہ اس قدر روئے کہ مجھے ان پر ترس آنے لگا۔ پھر جب میری طرف متوجہ ہوئے تو میں نے ان سے پوچھا اے امیر المومنین، اس نوجوان سے آپ کا کیا رشتہ تھا؟ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا وہ میرا بیٹا تھا۔ میں نے پوچھا اس کی یہ حالت کیسے ہوئی؟ آپ نے فرمایا وہ مجھے خلافت ملنے سے پہلے پیدا ہوا تھا، ہم نے اس کی خوب نیک ماحول میں پرورش کی اور اس نے قرآن کا علم سیکھا۔ پھر جب مجھے خلافت کی ذمہ داری سونپی گئی تو اس نے مجھے چھوڑ دیا اور میری دنیاوی دولت سے کوئی فائدہ حاصل نہ کیا۔ یہ اپنی ماں کا بہت فرما بردار تھا۔ میں نے اس کی ماں کو ایک انگوٹھی دی جس میں بہت ہی قیمتی یاقوت تھا اور اس سے کہا یہ میرے بیٹے کو دے دو تاکہ بوقت ضرورت اسے بیچ کر اپنی حاجت پوری کر سکے۔ اس کے بعد وہ ہمیں چھوڑ کر چلا گیا اور ہمیں اس کے متعلق بالکل معلومات نہ مل سکیں۔ آج تم نے اس کے متعلق بتایا۔ پھر آپ رحمت اللہ علیہ رونے لگے اور کہا آج رات مجھے اس کی قبر پر لے چلنا۔ جب رات ہوئی اور ہم دونوں اس کی قبر پر پہنچے تو خلیفہ ہارون الرشید اس کی قبر کے پاس بیٹھ گئے اور زار و قطار رونا شروع کر دیا اور ساری رات روتے روتے گزار دی۔ جب صبح ہوئی تو ہم وہاں سے واپس آ گئے۔ آپ رحمت اللہ علیہ مجھ سے فرمانے لگے تم روزانہ رات کے وقت میرے پاس آیا کرو، ہم دونوں اس کی قبر پر آیا کریں گے۔ چنانچہ میں ہر رات ان کے پاس جاتا اور وہ میرے ساتھ قبر پر آتے اور رونا شروع کر دیتے۔ پھر واپس چلے جاتے۔ حضرت سیدنا عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہ نوجوان خلیفۃ المسلمین ہارون الرشید کا بیٹا ہے۔ مجھے تو اس وقت معلوم ہوا جب خود خلیفہ ہارون الرشید نے مجھے اس کے بارے میں بتایا کہ وہ میرا بیٹا تھا۔